जिंदा है लोमा वतन जिंदा है बानक तेरे खून से इंक़िलाब आएगा बानक तेरे खून से इंक़िलाब आएगा जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है बानक जिंदा है बानक जिंदा है बानक जिंदा है लोमा वतन जिंदा है लोमा वतन जिंदाबाद लोमा वतन जिंदाबाद लोमा वतन जिंदाबाद जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है बानक जिंदा है बानक जिंदा है बानक जिंदा है बानक जिंदा है लोमा वतन जिंदाबाद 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 सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम लुम्मा-ए वतन जिंदाबाद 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 बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम लुम्मा-ए वतन जिंदा है जिंदा है बानक जिंदा है जिंदा है सुर्ख सलाम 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 जिंदा है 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 सुर्ख सलाम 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 जिंदाबाद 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 जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है बानक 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 तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम सुर्ख सलाम लोमा वतन जिंदाबाद लोमा वतन जिंदाबाद लोमा वतन जिंदाबाद जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है बानक जिंदा है मैं लब की शक्ल में जिंदा है वहाँ रंग की शक्ल में जिंदा है वहाँ रंग की शक्ल में जिंदा है सम्मी की शक्ल में जिंदा है सम्मी की शक्ल में जिंदा है शाल में देखो जिंदा है शाल में देखो जिंदा है खारान में देखो जिंदा है तुप में देखो जिंदा है मन में देखो जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है बानक जिंदा है घर घर में देखो जिंदा है हर गल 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 में देखो जिंदा है कोयटा में देखो जिंदा है कराची में देखो जिंदा है खारान में देखो जिंदा है ग्वादर में देखो जिंदा है बसनी में देखो जिंदा है बसनी में देखो जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है बानक जिंदा है लोमा वतन जिंदाबाद लोमा वतन जिंदाबाद लोमा वतन जिंदाबाद बानक तेरे खून से इंक़िलाब आएगा बानक तेरे खून से इंक़िलाब आएगा बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर्ख सलाम जिंदा है मुज़ाहिमत जिंदा है
जिंदा है बानुक, जिंदा है लम्बा वतन, जिंदाबाद लम्बा वतन, जिंदाबाद लम्बा वतन, जिंदाबाद लम्बा वतन, जिंदाबाद जिंदा है मुसलमान, जिंदा है जिंदा है बानक, जिंदा है जिंदा है बानक, जिंदा है बानक तेरे खून से इंकलाब आएगा, बानक तेरे खून से इंकलाब आएगा, बानक तेरी जुर्रत को सुर सलाम बानक तेरी जन्नत को सुर सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर सलाम तो जिंजो बानक शहीद करे, तो जिंजो बानक शहीद करे, तो जिंजो बानक शहीद करे, अनलोगा बानुक पैदा की, तो जिंजो बानक शहीद करे, अनलोगा बानुक पैदा की, तो जिंजो बानक शहीद करे, अनलोगा बानुक पैदा की, तो जिंजो बानक शहीद करे, अनलोगा बानुक पैदा की, बानक तेरी जुर्रत को सुर सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर सलाम बानक तेरी जुर्रत को सुर सलाम लम्बा वतन, जिंदाबाद लम्बा वतन, जिंदाबाद लम्बा वतन, जिंदाबाद लम्बा वतन, जिंदाबाद लम्बा वतन। जिंदाबाद कोशिया था कसाने में रवा की बीता वो सिकेदा संगता कैंडल रूप होता अच्छो के माशवा द्रा सरपदी के बानो करीमा यासी के हमा जनाजा बीता या के आइए हमा लाश बीता आइए कुजा में साहबा बी और मती कनक बीता मर्ची गे रवा हमाइए बगीरिया कशक बीता और दुमी नीमगा आइए कसाने या किया थे हम शिया चेपात मैं लाती संगत कायनते दा उती आयाला दर्शन कना ओ आमा या क्या का वाक जनान कने शिया च सारी मदराए संगतांगो दसबंदी कने कि मैं असी के ग्वारे वासा 2 मिनटे आमोशी इख्तियार कनक दी नुमाती दीवाना दीवा बरान कने बानो करीमा जागी थी क्या ये कसानी राती हड़दाती बंदा कि जमीन बहिश्त चारगा नजंत बले मनारा दोस्त भी जमीन बहिश्त चारगा नजंत बले मनारा दोस्त भी मनारा दोस्त बीत के दर कसानिया मन पेश गाय आक जोर तगा जमीन और के दर पर रंग मां कुतक खराबों के सही कुतक नुमा उती दीवाना दीमतरा बने। अब मैं अवामी वर्कर पार्टी के डिप्टी सेक्रेटरी
वो PTM को भी रिप्रेजेंट करेगा। असमत शाहजहां को स्टेज पे बुलाना चाहता हूँ। साथियों, मैं सबसे पहले अवामी वर्कर्स पार्टी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट और विमेन डेमोक्रेटिक फ्रंट की तरफ से बानो करीमा बलोच को सलामी पेश करूँगी। और मुख्तसर बात रखूँगी। हम बानो करीमा बलोच की जिद्दोजहद को सलाम एहतरामात पेश करते हैं और जो उनके साथ हुआ और बलोच कौम के साथ हुआ, जिस तरह से उनका कत्ल किया गया दयार गैर में, जिस तरह से स्वीडन और नॉर्वे में दूसरे बलोच दानिश्वरों का और लिखारियों का कत्ल हुआ और फिर उनको वहाँ पर ना सिर्फ मारा गया बल्कि उनकी जस्तिखाकी को भी गायब किया गया। पहले पाकिस्तान की रियासत जिंदा बलोचों और पश्तूनों को अगवा करती थी और अब जो है मैयतों को भी अगवा करना शुरू कर दिया है। हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। ना सिर्फ इसकी शदीद मजम्मत करते हैं बल्कि बलोच कौम और बानो करीमा बलोच के ख़ानदान के साथ दिली इज़हार हमदर्दी भी करते हैं। जिस तरह से कर्फ्यू लगाया गया, लोगों को उनके जनाजे में शिरकत से रोका गया, जिस तरह से कराची एयरपोर्ट पर हुआ और फिर लियारी में उस्मान पार्क में जिस तरह से उस पार्क को फ़ौजियों ने घेरे में ले लिया, ये सब बातें किसी भी लिहाज से, ना किसी सकाफत में, ना किसी सियासत में, ना जंगों में, किसी भी तरह से जस्टिफाई नहीं की जा सकती। हम रियासत की और अफवाज पाकिस्तान की इस तरह की हरकतों की शदीद मजम्मत करते हैं और समझते हैं कि जिस तरह पहले भी बलोच कौमी रहनुमाओं, पश्तून रहनुमाओं एक लाशों को अगवा करने का, मैयतों को अगवा करने का काम कॉलोनियल दौर से चला आया। भगत सिंह के साथ भी ऐसा ही हुआ और दूसरे बड़े बड़े लोग जो लड़े मज़ाहमतकारों के साथ ऐसा ही हुआ, क्योंकि ये रियासतें जो जबर पर मबनी हैं वो उनको हीरो फेयरवेल नहीं देना चाहती हैं, वो रोकना चाहती हैं और वो ये नहीं समझती हैं कि आज ये सब लोग सलामी के लिए आए हैं। गली गली कूचे कूचे में बलूचिस्तान तो किया, पाकिस्तान में अक्सर लोग जो मज़ाहमत की सियासत करते हैं, तरक्की पसंद सोच रखते हैं, कौमी जिद्दोजहद मानते हैं और तरक्की पसंद सोच रखते हैं, वो बानो करीमा की जिद्दोजहद को सलाम करते हैं। जो यहाँ पर नारे लगाए गए वो मैयत को अगवा करने से वो नारे तो नहीं तब्दील हो जाते हैं या बंद हो जाते हैं। जिस तरह आप फूल को मसल दें लेकिन उसकी खुशबू तो नहीं छुपा सकते हैं, और अगर आप आइडियाज़ को, इंसानों को कत्ल कर दें तो उनकी जिद्दोजहद का खात्मा तो नहीं हो जाता है। हम पाकिस्तान में जारी बलोचों की जो नस्लकशी हो रही है और उनके इंटेलिजेंशिया पर, उनके तलबा पर, ख़वातीन मज़ाहमतकारों पर, सबके ऊपर जितना रियासती जबर है हम उसकी शदीद मजम्मत करते हैं। मैं यहाँ ये भी बात रखना चाहूँगी, पूरे पाकिस्तान को ये बात करना चाहती हूँ कि पाकिस्तान में मज़ाहमती तहरीकों के दरमियान एक टेंशन है। जो औरतों की फेमिनिस्ट मज़ाहमत है उनमें अक्सरियतों का ये ख्याल है कि कौमी मज़ाहमत का फेमिनिस्ट मज़ाहमत से कुछ लेना देना नहीं है। इसी तरह कौमी मज़ाहमत वालों का ख्याल है कि अगर औरत मरती है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। इसी तरह जो लेफ्ट की बाकी तंजीमें हैं वो समझते हैं कि अगर मेहनत कश पर जबर होता है तो हम उसी की आवाज़ उठाएंगे, बाकियों के साथ हमारा कोई लेना देना नहीं है। और इस टेंशन के नतीजे में फ़ायदा जो है
पाकिस्तान की रियासत को, यहाँ की जालिम तबकात को, हुक्मरान तबकात को हो रहा है कि वो डिवाइड एंड रूल पर चल रहे हैं। इसलिए हमें औरतों की तहरीक के अंदर कौमी सवाल अंदर लाना होगा, हमें कौमी सवाल के अंदर फेमिनिस्ट जदोजहद को लाना होगा। इसी तरह मैं नहीं समझती कि कोई भी तबकाती जदोजहद जो है या लेफ्ट की जदोजहद को मैं तरक्की पसंद मानने को तैयार हूँ, अगर वो कौमी सवाल पर और औरत की सवाल पर डंडी मारते हैं। तो हमें जबर की तमाम शक्लों के खिलाफ इकट्ठे होना पड़ेगा। कौमी मज़ाहमती तहरीकों को, फेमिनिस्ट मज़ाहमती तहरीकों को और तबकाती तहरीकों को और सबसे ऊपर इम्पीरियलिज्म के खिलाफ जारी तहरीकों को, हम सबको इकट्ठे होकर मुश्तरका जदोजहद और यकजहती की तरफ जाना होगा। और इसके अलावा हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। पिछले दिनों एक साथी से बात हो रही थी तो उसने कहा कि भाई रास्ता नहीं है, तो मैंने कहा रास्ता जहाँ ना हो तो रास्ता खोदना पड़ता है, और अगर हमको कोई रास्ता खोदना है वो रास्ता है तमाम मज़ाहमती तहरीकों का की यकजहती का। तो मेरा पैगाम बानो करीमा बलोच की शहादत के दिन पे जो हम इकट्ठे हुए हैं, पाकिस्तान के तमाम मज़ाहमती तहरीकों को, तरक्की पसंद और कौमी तहरीकों को है कि हमारे ख़वातीन, हमारे नौजवान, हमारे लोग जेलों में पड़े हुए हैं, गायब हो चुके हैं, मारे जा रहे हैं, और वो इसी तरह मारे जाएंगे अगर हम मुत्तहिद नहीं होंगे। तो हमको यकजहती बनानी है और कौमी सवाल, तबकाती सवाल, औरत के सवाल के गिर्द जो है हम सबको इकट्ठे होके इस मज़ाहमत को आगे लेके चलना है। और पाकिस्तान की रियासत जो इस वक्त सबसे बड़ी फ्रैंकेनस्टाइन बला बन चुकी है, जो खून पिए बगैर अब जी नहीं सकती, भले वो औरत का खून हो, बलोच का खून हो, हज़ारा का खून हो, शिया का खून हो, मसीह का खून हो, मेहनत कश का खून हो, इन कारखानों में जलाए जाने वाले मजदूरों का खून हो, ये इस रियासत की बुनियादों में इन्हीं लोगों का खून पड़ा हुआ है और ये इसी पे चलता है, वरना ये चलता रहेगा अगर हम मुत्तहिद नहीं होंगे। बहुत शुक्रिया। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ असमत शाहजहां की, जिन्होंने अपने ख्यालों का इज़हार किया। नुमावती दीवाना दिमतरा बरें बगी अकजागी बानक गुशी यका ये कसानी शहर हसें कुबलें दरवाज़ अगो कूरें डरी कह बेफूली थी तहानाइयाँ, कह बीमारी थी वीरानियाँ, और कह बेमन नीत के रोशनी अंदरें कुबलें दरवाज़ा चा हमादें रोशने सफ़र ज़िंदगी है सफ़र इसकी अरवाहानी आज भी है सफ़र। नुमावती दीवाना दिम्बर खातरा इम्तियाज़ वालूचा को दसबंदी के क्या तल्लो सरा बेतु की आला दर्शान नागी कानून से थे उसो ये जुल्म जबर के अनु जो गरबना है ये अवली चक्कर नहीं, ये अमा शुरू आची के 19 साल हो चलो हश्ता ची वगैरह ता अनूने दौरे था ये चला गया इन सरा। और बारी यकी शिकला देमा कहते हैं, बड़े नवाब बड़े शिकला में देमा के बड़े वाजा गुलाम अहमद है और उन्होंने दौरा बानो करीम ही शिकला। तो ये जुल्म ख़त्म नबी ये हमें वरा में सरा चला गया बानो करीमा वस्ते आ दबैया पैदा उनका, लेकिन आई वतन है जो हा के आई खुशबू आ रहा नीचे को नाको आ रहा। तो आ तेदा बलूचिस्तान है जहाँ मतलब वती जो जोहद है बिंदात शुरू को तुम्हें जो दे बिंदा था देमा रवागा हमें वरा रवाना के मतलब स्कूल दौराना आई वती हमें फलसफा जोर पुरतगत और जहनारा बनाई तगत के मना इजोद कनगी, लेकिन अमा दौराना नून चूँकि मैं माशरा यांचे आरचे बिजली तो वोशे या गैस आप रोड ये चीज़ां ची वा महरूम में नु आ बलोचे समझा बानो करीमा ये फैसला है नया। तो हमें वजह पता दूमी तरफा में समाजतों का ज़ाहिर है ये चीज़ें कि बिंदात बू तो पता मामे का पजना कि यक जालबूले और सियासत तो ये दौराना गुड़ा पता हम मुल्ला नहीं फ़लसफ़ा वो चीज़ एक कोर्स से शुरू हुई थे कि मतलब माँ टार्चर खाना गाँव थी वत माँ चाहिए सारा जालबूल आ रहा देमा रहोगा नहीं लगा। तो ये मतलब हमें बड़ा रवान है
تو بانو کا چپاد یہ نہیں کہ بانو ختم بو ای چی ختم بھی یہ یک فلسفہ یک نظریہ ہے بانو کی یک ہستی ہے تک کہ بلوچ سرزمین سر اگر یک بلوچی ہستے تو بانو کے فلسفہ زندگ بیتے اور ادارک بھی تو انو نے دورتا اگر بانو کے لاش ادھچے آرک بوتا میت تو ادا کرفیو لگتا ایریا نیٹ ورک نہیں استے مردم آنگے ساچے دراغا نہیں لگا مطلب تیشی تو چی ظاہر کنک لوٹے آیا مردم کے ساچی بھی در مائے ڈنا یک لاشش تو چی خوف کنے دیماتی مطلب چی مقصد ہے کہ تم مخلوقہ را ڈنے در آئے گا بھی نہیں لگائے تو یہ یکے واقعہ نئے نواب اکبر بھٹی ٹیمبا بھی ہمیں وربوتا گا مطلب ہر لہٰذا نو ہمارا ٹارچر کنک بھو گا لہٰذا تک کہ بانو کے فلسفہ ہستے ہیں مطلب یک بلوچی اگر سرزمین سر ہستے ہیں تو بانو کے فلسفہ زندگی ہیں بانوک زندگی بانوک نمیران ہیں نتوار سنگت نتوار امتیاز جانے موت دیوانہ دیما بران کی خدا یک رنڈی ما سورین دروت اوتی بانو کی وار کریمہ بلوچہ پیش کنے موسم چمان یوشکی چمگان موسم چمان یوشکی چمگان نیست ترمپی پا بہارانی تبا نشتہ کریاباں گمے روچے سرا بیا منا دستا بگر برس آگا ما تئی وازمن دگیں گپی بجن نشتک بیترک کو تواریں چوبتا موسم چمان یوشکی چمگان نیست ترمپی پا بہارانی تبا اب میں اسٹیج پہ بلانا چاہتا ہوں طوبہ سید کو جو WDF کے انفارمیشن سیکریٹری ہیں اور عورت آزادی مارچ اسلام آباد کے کارکن ہیں طوبہ سید بہت شکریہ ساتھیوں ایک تو مجھے یہاں پہ آنے کا موقع دینے کے لیے اور بات کرنے کا موقع دینے کے لیے میرے لیے آج خاص طور پہ بات کرنا تھوڑا سا مشکل بھی ہے اور تکلیف دہ بھی ہے تو اس لیے بات مختصر رکھوں گی بات کا آغاز یہاں سے کروں گی کہ جب ہم پچھلی بار کریمہ کی جب موت ہوئی اس پہ جب ہم اکٹھے ہوئے تھے تو ہم سب نے دکھ کا اور تکلیف کا اظہار کیا تھا لیکن آج جو ہمیں نظر آتا ہے کہ نہ صرف کریمہ کی زندگی مشکل بنائی گئی بلکہ اس کو الوداع کہنا بھی نہ صرف کریمہ کے لیے بلکہ اس کے لوگوں کے لیے بھی مشکل بنایا گیا یہ باور کرایا گیا کہ کریمہ نہ زندہ یہاں رہ سکتی تھی اور نہ اس کی لاش کو یہاں پر سکون سے دفن کیا کرنے کی اجازت ہمیں دی گئی تو اس لیے میں آپ سب کی بہت شکر گزار ہوں کہ اس سب کے باوجود آپ سب یہاں جمع ہوئے ہمیں موقع دیا کہ جو ریاست نے ہم سے حق چھین لیا تھا ہم اس کا اظہار وہاں نہیں تو یہاں تو اپنی کیپیسٹی میں کر سکتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو دعوت بھی دینا چاہوں گی خاص طور پہ میری بہنیں جو آگے کی صف میں کھڑی ہیں میں آپ کی ہمت اور جد و جہد کو سرخ سلام پیش کرتی ہوں اور کریمہ کی اس جد و جہد کو بھی سرخ سلام پیش کرتی ہوں جس نے میرے جیسی آپ جیسی اور کئی ایسی عورتوں کو اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچ مردوں کو بھی ماہل کیا کہ وہ مزاحمتی سیاست کا حصہ بنے میں دعوت اس بات کی دینا چاہتی ہوں کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت فیمنسٹ سیاست ہو رہی ہے آپ جانتے ہیں کہ 8 مارچ کو ہم اکٹھے ہوتے ہیں اور مجھے ایک ساتھی نے بتایا کہ کریمہ کی تاریخ پیدائش بھی 8 مارچ ہے تو میں آپ سے آپ کے پاس دعوت نامہ بھی لے کے آئی ہوں اور آپ سے درخواست بھی کروں گی کہ آپ ساتھی نہ صرف وہاں آئیں بلکہ اسٹیج پہ جا کے خود اپنی بات پاکستان کی اور اسلام آباد کی عورتوں سے خود کریں اور اپنا مقدمہ ان کے سامنے خود پیش کریں تو بس یہی مختصر بات ہے اور ایک بار پھر آپ سب کو اور کریمہ بلوچ کو سرخ سلام شکریہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں طوبہ سید کی جنہوں نے آ کے اپنا خیالوں کا اظہار کیا نماوتی دیوانہ دیما برگ خاطرہ میں سنگت قمر بلوچہ کو دستبندی کرنے کے آپ بیتوں کی اعلان درشان بکنتی ہیں قمر بلوچ زندات شہید بانک کریم نامہ کہ آئیا بلوچ قومی بقائے خاطرہ او بلوچ شناخت زندگدار خاطرہ وتی زندم قربان کت او مرگا چے پد ہم آئیا ہمیں قربانی دیے گے کہ سلسلہ ختم نہ ہوئی آئیے مرگا چے رن تا قبرہ روا گا تک اس سسٹم خلافہ یہ گرکانی خلافہ
این دوزانی خلافہ ایک قبضہ گیرانی خلافہ جنگ کو بانو کا جہد پورا بود اور بانو کو دی جہدہ صوبین بود بانو کا ثابت کت کیا چاہیے قبضہ گیرا طاقتور ترین بانو کا پیش داشت کیا ما خوف کیا یہ ریاست تھا یہ مردمانی دل مان کو تک خوفا چھ مستر خوفی بانو کا یہ ریاست دل مان کو تک کہ وادی آئی میت کراچی ایئرپورٹ ایر کلنگ بیت آئی فیملی دستہ دیگ نبیت اچھیے وادی کشک بیت تو ادھا آرک بیت سجائی بلوچستان نیٹورک بند کنک بند اچھیے وادی بانو کریمہ چھ کراچی تم پا رسینک بیت چھ کراچی بغیر تا تم پا یا کیا گلی ہے تو کا تو گھر کوشتارن تھا یہ خوف ہی نہیں دیکھ چیئے یہ کریمہ طاقت نہیں یہ کریمہ پاور نہیں گھڑ دیکھ چیئے تو انگلت کچھ تو کریمہ ختم کتا تو انگلت کچھ تو کریمہ ختم کتا کریمہ ایک مردم میں نبوت تھا کریمہ ایک فکر ایک سوچی ہوتا کریمہ ختم کرنے کا رند شما سوشل میڈیا تو کہ کسانے گھنڈو یا اکستیت گا کیا گھڑکانی دے موشتا تھا کیا ایرار جنازہ روگا نہیں لگایا یا کسانے تفلی 8-9 سالی گھنڈو ہی سمیے نہ ہوا کریمہ مرچی ہم سمیے شکلہ زندگی اور کریمہ دا ہما وعدہ زندگ بیت دا کہ کریمہ ہما جو دا اثر نبیت کیا یہ وعاب کریمہ دیتا ہما جو دا اثر نبیت کیا ہما جو دا اثر آئی ہوتی زند قربان کتا آئی ہوتی زند سجک وشی قربان کتا گا کیا آئی ہوتی ملک یا لدا تھا اتر ملک بوتا ترانڈے بوتا بلے آئی ہمیں مات کو آرانی پس زگی دنیا دے ماں آورتا دنیا چمانی بچ کرنے کی کوشش کتا کریمہ مر کے خلافہ اور کریمہ شہادت خلافہ مرچیدہ مچبوغ علمین امی سر ایک وامی بوتا پرچہ کے اگر مرچی کریمہ جاگا مانے تو کو شک بوتے نہیں یا مری اتائی لاشے ہمیں پہ ہمیں بے حرمتی کرک بوتے نہیں گوڑا کریمہ کا آیات بوتے نہیں گوڑا آئیہ لازم منی اتائی وسط ککار کو دگا آئیہ لازم منی اتائی لاشے بے حرمتی خلافہ آواز سے اس کو دگا آئیہ لازم یہ لاشے ہما کے قبر کریں گے یا آدھگی ہما جنازے آنا شرکت نہ کریں گے ہما دار کے خلافہ لازم ککار کو دگا یہ ایک احسانی نہیں یہ ایک احسانی نہیں یہ میں شمیں ذمہ داری بوتا کہ ماں پورا کتا اور میں شمیں ذمہ داری ہے کہ ہما فکر کیا یہ وسطہ بانو کا ہوتی زند قربان کو تک ماں فکرارا زندگ بدار ہے فکرارا تیک حتمی شکلی دیا گیا آترا ماں شما کوشش بھی کریں آگاں یہ فکرہ یہ چیز چمہ شما لوٹت کہ ماں شما ہوتی زندہ قربان بھی کریں گوڑا ماں پشتا مکنزیں پرچہ کے بانو کا ہمیں قومی غلامیہ چی آزادی ہے کہ وہاں دستگت آئیا چی آترا جد و جہد کو آئیا ہوتی زند قربان کو ہمارا پیش داشت ہمارا ایک کلیر ڈائریکشن داد کیا واب کہ ماں شما دیتا اواب رائشین ای پہ ماں جہد کنا وہی پہ ماں ہوتی زندہ قربان کنا مایا کرندی پدا بانو کری مایا وائیا وار سجائی ہما شہیدہ قومی غلامیہ چی آزادی آترا وتی زند قربان کتا یا ہما بندی گا کیا ہمیں فکر آترا وطر گاروں بیگوا کنا انتا ماں سوری سلام پیش کنا شمیں محنت وارا
کہ شمایدہ ہاتھ کے اوتی ذمہ سمجھے کہ بانو کے کوچ خلافت درائق بے ذمہ داری ہے. فانک تیری جرت کو سر سلام فانک تیری جرت کو سر سلام لوما وطن زندہ باد لوما وطن زندہ باد لوما وطن زندہ باد. بلوچ یکجہتی کمیٹی اسلام آباد آپ سب لوگوں کا مشکور ہے جو آپ نے یہاں تشریف لایا. ہم سب لوگوں کے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, جو اسٹوڈنٹ ہیں, جو انسانی حقوق کے کارکن ہیں. ہم سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور اس کے بعد آفیشلی ہمارا یہ جو پروگرام ہے وائنڈ اپ ہے. اگر کوئی آنا چاہتا ہے کریمہ بلوچ کو کراچی تحسین پیش کرنا چاہتا ہے وہ بھی آ سکتا ہے. ما کلنی سنگتانی منت واریں بلوچ یکجہتی کمیٹی اسلام آباد درائیں سنگتانی منتا گیت کے ہاتھ کا ادا مروچی مچ بیتا آج میں درائیں سنگتانی منت واریں میں دیوان چمدا چے آسریں.